आपको बताएं, तालिबान रहनुमा मुल्ला अब्दुल गनी बरादर दोहा से अफगानिस्तान रवाना हो गए हैं। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर खुसूसी तैयारी के जरिए कंधार पहुंचेंगे। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर कंधार से काबुल के लिए रवाना होंगे। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर सरकारी टीवी पर अगले लाहे अमल का ऐलान भी करेंगे। ज़राए ऐसा बता रहे हैं। तालिबान ने अफगान सरकारी टीवी पर मीडिया ब्रीफिंग की तमाम तर तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। तो तालिबान रहनुमा मुल्ला अब्दुल गनी बरादर दोहा से अफगानिस्तान के लिए रवाना हो चुके हैं। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर खुसूसी तैयारी के जरिए कंधार पहुंचेंगे। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर कंधार से काबुल के लिए रवाना होंगे। ज़राए ऐसा बता रहे हैं कि मुल्ला अब्दुल गनी बरादर सरकारी टीवी पर अगले लाहे अमल का ऐलान भी करेंगे और मीडिया ब्रीफिंग के लिए तमाम तर तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। इससे पहले भी उन्होंने एक वीडियो बयान अपना जारी किया था और उन्होंने अपने बयान में कहा था कि जो शहरी हैं उनकी हिफाजत को यकीनी बनाया जाए, और अब फिर वो एक वीडियो बयान जारी करने जा रहे हैं। उनकी मीडिया ब्रीफिंग की तमाम तर तैयारियां जो हैं वो शुरू हो गई हैं। मुल्ला अब्दुल गनी बरादर सरकारी टीवी पर अगले लाहे अमल का ऐलान भी करेंगे। वो कंधार से काबुल रवाना होंगे। खुसूसी तैयारी के जरिए पहले वो कंधार पहुंचेंगे और वहां से काबुल के लिए रवाना हो जाएंगे। तालिबान रहनुमा मुल्ला अब्दुल गनी बरादर दोहा से अफगानिस्तान के लिए रवाना हो जाएंगे। आइंदा की तर्ज हुक्मरानी क्या हो सकती है, इसका फैसला होने जा रहा है। और आपको बताएं कि मुल्ला अब्दुल गनी बरादर सरकारी टीवी पर अगले लाहे अमल का बाकायदा तौर पर ऐलान भी करेंगे। इसी पे बात करेंगे। हबीब अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हबीब साहब, अफगानिस्तान में नई हुकूमत बनाने की तैयारियां हो रही हैं, मुल्ला अब्दुल गनी बरादर भी पहुंच जाएंगे, क्या तर्ज हुक्मरानी हो सकता है? देखिए, इस वक्त को तो बहुत सारी स्पेकुलेशन है। तो अभी मीडिया की है कि वो बता रहे हैं कि मुल्ला अब्दुल गनी बरादर शायद सदर बनेंगे आगे चलते हुए अफगानिस्तान के। लेकिन अभी तक जो मेरी मालूमात है वो ये है कि वहाँ पर अब काबुल के अंदर सिर्फ ये तैयारियां हो रही हैं कि आज शाम यानी आज रात के वक्त में मुल्ला अब्दुल गनी बरादर या उनके नुमाइंदगान तालिबान के वो आज वाज़ेह करें कि आइंदा किस तरह का नया अमल वो तैयार करने वाले हैं अफगानिस्तान की गवर्नेंस के हवाले से। लेकिन एट द सेम टाइम मैं आपको ये बता दूं कि हमें 1990 की दिहाई में जो तालिबान ने मॉडल बनाया था हुकूमत का, हमें वो भी ध्यान में रखना होगा। इस वक्त तक मैं तालिबान के अंदर ऐसी कोई तब्दीली नहीं देख रहा कि वो एक सियासी और मजहबी कुव्वत को अलग अलग कर दे, जैसा कि बात लोग सोच रहे हैं। मेरे ज़राए मुझे बता रहे हैं कि फिलहाल यानी इमीडिएटली वो पुराना सिस्टम ही, यानी जिसमें एक रहबर होगा जो हैसियत मुल्ला उमर को हासिल थी कंधार में रहते हुए के कंधार में उनकी एक महदूद सी शूरा थी और तमाम पर वज़रा काबुल में बैठते थे और काबुल से तमाम इत्तलात कंधार तक ट्रांसफर की जाती थी जिन पे उनकी अप्रूवल चाहिए होती थी। तो लिहाजा वो अप्रूवल लेके फिर पॉलिसी बनाई जाती थी। तो इस वक्त भी सिस्टम कुछ इसी तरह का चलने नजर आ रहा है कि इस तरह का सिस्टम ही आगे बढ़ेगा। उसकी वजह यह है कि मुल्ला अब्दुल गनी बरादर जो कतर से रवाना हुए हैं वो भी पहले कंधार में आ रहे हैं। हबीब साहब, आप गहरी नज़र रखते हैं, आप जैसे कि बता रहे हैं कि सिस्टम पुराना होगा, तो क्या तालिबान के निज़ाम में तब्दीली देखने को मिलेगी? अब की बार तालिबान कैसे होंगे? देखिए, दो हिस्से हैं इस तब्दीली के। एक हिस्सा है कि जो क्या अंदरूने मुल्क को बहुत बड़ी तब्दीली आने वाली है, जिससे मुझे लगता है कि अंदरूने मुल्क सिर्फ तब्दीली नहीं होगी बल्कि छोटी छोटी एडजस्टमेंट होंगी जो जमाने के साथ जरूरी है और उनकी रैयत जो है वो तालिबान भी उनको तस्लीम करते हैं। मिसाल के तौर पर खवातीन का एक डिफरेंट मकाम वो कैसे उसका तयन करते हैं और आज तालिबान के कुछ नुमाइंदों ने खवातीन एंकर्स के साथ बैठ स्क्रीन पर ये वाज़ेह कर दिया है कि आगे चलते हुए वो किस तरह का मीडिया या किस तरह का वो निज़ाम देखते हैं। दूसरा, आज उन्होंने ऐलान कर दिया है कि तमाम खवातीन जो कि किसी भी हवाले से कोई काम करती थी पढ़ती थी तो वो अपने अपने इदारों में वापस लौट सकती हैं। तो गोया खवातीन की हद तक ये एक तब्दीली हमें नजर आ रही है। दूसरी तब्दीली जिसका तालिबान ने वादा किया है वो ये है कि एक ऑल इंक्लूसिव वसीउल बुनियाद हुकूमत बनेगी काबुल के अंदर। अब वो देखना है कि वो काबुल के अंदर वो जो हुकूमत है उसकी तश्कील के लिए कौन सा तरीकाकार इख्तियार किया जाता है। फिर हमें ये भी याद रखना चाहिए कि हम पिछले 20 साल से जो तालिबान की तंजीम है वो अगर से बज़ाहिर नजर आती है, उसका सरकार एक सियासी दफ्तर वो बहुत बाद में कायम हुआ कतर के अंदर, लेकिन तालिबान की तंजीम की जो गहराई है दरअसल वो जमीन के अंदर है। हमें ये अंदाजा नहीं है कि वहाँ पे जो शूरा में कौन कौन लोग हैं, किस तरह अमीर का इंतखाब होता है और किस तरह अहम फैसले किए जाते हैं, क्योंकि हमारे सामने सिर्फ और सिर्फ वो चंद लोग हैं जो कतर दफ्तर में काम करते थे या उनके मीडिया को हैंडल करते थे, जिसमें असद अफगान शामिल हैं, जिसमें और दूसरे लोग जिसमें सुहेल शाहीन शामिल हैं या ज़बीउल्लाह मुजाहिद शामिल हैं। हम इन लोगों के चेहरे हम कम जानते हैं लेकिन इनके नामों से ही वाकिफ हैं। तो पहली दफा आज ये होने जा रहा है कि कुछ चेहरे अवाम के सामने आएंगे। मेरी मालूमात ये है कि आज शायद ज़बीउल्लाह मुजाहिद भी पहली बार अवाम के सामने आए
اور پہلے وہ جن کو ہم ہمیشہ فون کر کے پوچھتے رہے کہ طالبان کی کیا ایکٹیویٹیز ہے یا طالبان کسی خاص مسئلے پر کیا سوچ رہے ہیں، تو اب ذبیح اللہ مجاہد بھی شاید آج کابل میں ری سرفیس کریں گے، اسی طرح اسد افغان بھی ری سرفیس کریں گے، اسی طرح ملا عبدالغنی برادر ایک طویل عرصے کے بعد افغانستان میں نظر آئیں گے، اور پھر ہمیں قندھار میں پتہ چلے گا کہ کیا ملا ہیبت اللہ قندھار کی کسی کون سی لوکیشن ہے جہاں پہ اب تک پوشیدہ رہے ہیں، ہم ان کی بھی ویئر اباؤٹس کے بارے میں نہیں جانتے، شورا کے کون سے اراکین ہیں جو ایڈ کرتے ہیں ملا ہیبت اللہ کو کسی بھی حوالے سے فیصلہ کرنے میں، تو یہ ساری چیزیں ایکچولی آج سامنے آئیں گی اور آہستہ آہستہ آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں ہمارے سامنے آتی جائیں گی، لیکن طالبان کو بہرحال ایک یہ بتانا پڑے گا کہ ان کی تنظیم کی حدود کہاں ختم ہوتی ہیں اور ریاست افغانستان کی حدود کہاں سے شروع ہوتی ہیں۔ ریاست کے اندر ظاہر ہے آپ جانتے ہیں کہ سکسیشن کا ایک ایسا پریڈکٹیبل سلسلہ چاہیے، ایک ایسا طریقہ کار چاہیے کہ جس میں خدا نخواستہ ٹاپ لیول کا اگر کوئی آدمی نہیں رہا تو دوسرا اس کی جگہ لے لے، وہ سسٹم کیسے ہوگا، تو یہ ساری چیزیں آج ہمیں پتہ چلیں گی، اور دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ دنیا کے لیے بھی قابل قبول ہوتی ہیں یا نہیں۔ حبیب صاحب، جس طرح سے ہم نے بھی دیکھا کہ خواتین نیوز اینکرز کا سکرینز پہ آنا، سرکاری ملازمین کے لیے عام معافی کا اعلان، بچیوں کے لیے اسکول کھل گئے ہیں، تو یقیناً ایک پازیٹیو جیسچر جو ہے وہ طالبان کا ہے، تو کیا اس سب جو مثبت یہ رویہ طالبان کا نظر آ رہا ہے، افغان عوام کی جو کشمکش ہے اور وہ جس اضطراب میں مبتلا ہیں، اس میں کچھ کمی آئے گی اس سے؟ دیکھیے ڈیفینیٹلی آج جس طرح آپ نے دیکھا کہ بعض جگہ سے طالبان جو طالبان ہیں، یعنی خود کو جو طالبان کہتے ہیں، وہ اپنے مخصوص سفید کپڑوں میں، واسطوں میں اور بڑی بڑی پگڑیوں کے ساتھ آپ کو بچوں کی طرح کہیں ڈاجن کار میں بیٹھے نظر آ رہے ہیں، کہیں وہ اسپرنگ بینچ کے اوپر اچھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، کہیں وہ کسی جم کے اندر نظر آ رہے ہیں، تو دراصل یہ ایک تاثر باقاعدہ طور پر کریٹ کیا جا رہا ہے کہ کابل میں حالات نارمل ہیں اور طالبان بھی بہت سخت ملا گیری نہیں کریں گے، بلکہ یہاں پہ دنیا میں جس طرح کا نظام چلتا ہے اسی طرح رہیں گے۔ تو آپ دیکھ لیجیے کہ یہ ویڈیوز بھی دراصل طالبان ذرائع سے ہی جاری کی جا رہی ہیں۔ حبیب صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا، ہمیں حسن عسکری صاحب نے بھی جوائن کیا ہے۔ حسن صاحب، طالبان رہنما ملا عبدالغنی برادر دوحہ سے افغانستان کے لیے روانہ ہو چکے ہیں اور حالات بھی معمول پہ آنے لگے ہیں، تو نئی حکومت بنانے کی تیاریاں ہو رہی ہیں، کیسی حکومت دیکھ رہے ہیں آپ؟ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ یہ نئی حکومت بنانا ایک لاجیکل سٹیپ ہے، کیونکہ انہوں نے کابل میں جو سرکاری عمارتیں ہیں ان کا ٹیک اوور تو کر لیا ہے۔ اب نہ صرف افغانستان بلکہ بین الاقوامی سطح پر اس بات کا انتظار ہو رہا ہے کہ جو تحریک طالبان ہیں ان میں سے کون سی لیڈرشپ جو ہے ریاست کی ذمہ داریاں سنبھالے گی۔ تو ملا برادر کے پہنچنے کے بعد میرا خیال ہے یہ فیصلے ہو جائیں گے۔ اس میں دو چیزوں کی ان کو ضرورت ہے دنیا کے لیول پہ، ایک تو یہی کہ لیڈرشپ کون سی ہے، یعنی ایک تو ملک کے اندر، دوسری وہ لیڈرشپ جو بین الاقوامی سطح پہ ڈیل کرے گی۔ پھر اس کے بعد وہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں ایک پالیسی سٹیٹمنٹ، ایک ایسی پالیسی سٹیٹمنٹ جس میں وہ اپنی اندرونی پالیسی جو افغانستان کی ڈائیورسٹی ہے اس کو کس طرح اکوموڈیٹ کیا جائے گا، اور بین الاقوامی سطح سے کس طرح یہ نئی حکومت جو ہے وہ ڈیل کرے گی، کیا کمٹمنٹ ہیں جو یہ دینے کو تیار ہیں۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ یہ ایک صحیح ٹرانزیشن ہے کہ کنٹرول کے بعد اب وہاں ایک باقاعدہ گورنمنٹ انسٹال ہوگی، اور اس کے بعد پھر دیکھیں گے کہ یہ نظام کس حساب سے چلتا ہے، اور دنیا کی ایکسیپٹیبلٹی کے لیے یہ اقدامات جن کا میں نے تذکرہ کیا ہے ان کا فوری طور پہ ہونا ضروری ہے۔